अस्सलाम वालेकुम। जहांज़ेब अब्बासी वर्ल्ड न्यूज़ के एक नई वीडियो के साथ आपकी खिदमत में हाजिर है। तीन अहम खबरें हैं जिसके ऊपर बात करेंगे। आमना हमारे साथ मौजूद हैं, थोड़ी देर में वकास भी हमें ज्वाइन कर लेंगे। पहली खबर तो ये है कि जो राफेल के हवाले से जो एक मुआहिदा हुआ था बिटवीन फ्रांस और भारत, इस मामले पे अब फ्रांस ने ये फैसला किया है, बिलखसूस जब पाकिस्तान की फ़िज़ाइया ने भारत के जो राफेल गिराए हैं उसके बाद के उन तैयारों का ऑडिट करवाया जाए। इस पर भी काफ़ी डिटेल से बात करेंगे। दूसरा हमारा मौजू इस मामले पे ये होगा कि जो भारत की जानिब से एक प्रोपेगेंडा किया गया और उसमें ये कोशिश की गई कि FATF में पाकिस्तान के नाम को एक मरतबा फिर शामिल किया जाए, उस साजिश को नाकाम बना दिया गया है। वो भी बहुत अहम और बड़ी इंटरेस्टिंग स्टोरी है। और तीसरी हमारी खबर ये है कि अफ़गान तालिबान ने पाकिस्तान के मौक़िफ़ को तस्लीम करते हुए जो अस्करियत पसंदी का जो मामला है, जो पाकिस्तान के अंदर इस तरह की एक्टिविटीज़ हो रही थी, उसके ख़िलाफ़ बाज़ाब्ता तौर के ऊपर क्रैकडाउन का फ़ैसला किया है। तो अच्छा, आखिर में आपसे एक बहुत इंटरेस्टिंग वाक़या भी शेयर करेंगे, तो आखिर तक जुड़े रहिएगा। सबसे पहले शुरू करते हैं राफेल के हवाले से जो इस वक्त हुआ। वकास ज़रा थोड़ा एक्सप्लेन करें हमें इस मामले पे कि ये असल में मुआहिदा था क्या, और फिर अब फ्रांस ने राफेल तैयारों पे ऑडिट करने का फैसला क्यों किया है, इसकी वजूहात क्या है? देखिए भाई साहब, बात यह है कि बाज़ लोग ऐसे मनहूस होते हैं कि वो अगर सोने में भी हाथ डालें तो वो भी कोयला बन जाता है। और ऐसी सूरत हाल इस वक्त ना सिर्फ फ्रांसीसी त्यारा साज कंपनी को है, बल्कि इस वक्त अगर जो बात की जाए कि उसके साथ साथ ये जो राफेल बनाने वाली कंपनी है वो भी इस वक्त जो वो ज़ेर अताब है। और ख़ास तौर के ऊपर जो इंटरनेशनल मार्केट में जो उसके शेयर्स हैं वो भी 9% जो है वो गिर चुके हैं। ये वो कंपनी है जो 2014 में 1.9 ट्रिलियन रुपीस का जब वो फ़ायदा हुआ था। अगर यूरो में बात करें जो 6.2 बिलियन जो यूरो है उसका जो है वो उसका सालाना आमदन जो है वो रखी सालाना आमदन थी उस कंपनी की, जो त्यारा साज है, जो राफेल बनाने वाली कंपनी है। और अब उसमें जो वो 9% जो उसके शेयर थे उनमें जो वो कमी आई है, जो एक बहुत बड़ा जो है वो सवालिया निशान भी है। इसके साथ साथ अगर जैसे आपने बात की कि मुआहिदे की, तो बुनियादी तौर के ऊपर भारत की जानिब से 2019 में एक मुआहिदा किया गया था और उस मुआहिदे के तहत 36 एयरक्राफ्ट जो है वो राफेल जो है वो लेने थे फ्रांस से। और 2022 तक वो तमाम एयरक्राफ्ट मिल गए। और 28 अप्रैल 2025 को कि जो ये वाक़या पाकिस्तान और भारत के दरमियान जो कशीदगी हुई है, उससे 6 रोज़ कबल एक और मुआहिदा जो है वो भारत का और इसराइल फ्रांस के जो कंपनी है राफेल उनके दरमियान हुआ, जिसके तहत 26 जो है वो मज़ीद जो राफेल त्यारे थे, राफेल मैरीन त्यारे जो है वो लेने थे उन्होंने, जो भारत ने अपनी नेवी के लिए ख़ास तौर पर जो वो किए गए थे। और एक मुआहिदा था जिसके तहत 2028 से लेकर 2030 तक ये 26 त्यारे फ्रांसीसी कंपनी की जानिब से जो वो डिलीवर किए जाने थे। लेकिन 6 दिन बाद ये वाक़या पेश आ गया और वाक़े के बाद जो फ्रांसीसी कंपनी है उसके शेयर्स इस तरह गिरे कि जो $288 मिलियन का जो जहाज़ था वो जो 112 मिलियन डॉलर के ऊपर आ गया। तो अब जो है जो फ्रांसीसी कंपनी फ्रांस को चाहिए सेल लगा दे, बाय वन गेट वन फ्री। जी बिल्कुल ऐसी सूरत हाल है। और अब फ्रांसीसी कंपनी की जाने से ये फैसला किया गया है कि जो पाकिस्तान ने जो राफेल त्यारे गिराए थे J-10C के ज़रिए, उसके जो राफेल त्यारे जो भारत के ज़रिए इस्तेमाल थे उनका ऑडिट का फ़ैसला किया। और इस हवाले से उन्होंने बाज़ाब्ता तौर के ऊपर भारतीय जो डिफेंस मिनिस्ट्री है उसको भी लिखा है कि वो इसका ऑडिट करना चाहते हैं। जो जहाज़ जो राफेल त्यारे जो पाकिस्तान की जानिब से जो हिट किए गए थे उनका ऑडिट कराया जाता है। लेकिन अभी तक जो भारतीय हुकाम है उनकी जानिब से बाज़ाब्ता तौर पर फ्रांसीसी कंपनी को कोई जवाब नहीं दिया गया। इसके साथ साथ क्योंकि ये जो जहाज़ गिराए गए हैं उसके बाद इंटरनेशनल मार्केट में एक भौचाल सा आ गया और बहुत बड़े पैमाने के ऊपर जो ख़ास तौर के ऊपर जो मुख्तलिफ ममालिक थे जिनने राफेल से मतलब जो मुआहदे किए हुए थे ख़रीदने से मतलब, जिसमें इंडोनेशिया की अगर बात की जाए तो सबसे अहम है कि उन्होंने 8.1 बिलियन डॉलर के 46 जहाज़ जो वो ख़रीदने थे। और ये मुआहदा उनके दरमियान हुआ था, वो भी उन्होंने जो वो रोक दिया और कंपनी को काफ़ी नुकसान हुआ। और अब ऑडिट का फैसला किया है जो फ्रांसीसी कंपनी है उनकी जानिब से कि ये ऑडिट कराया जाए ताकि इस चीज़ की निशानदेही की जा सके, हमें उन चीज़ों का पता लगाया जा सके कि आखिर में जो असल में जो राफेल जो हिट हुए हैं वो किस तरह हुए। बहुत शुक्रिया वकास, काफ़ी तफसील ने वकास ने हमें इस हवाले से बताया। अब ना ये बताएं कि पाकिस्तान का एक देरीना मुतालबा रहा, इसके ऊपर बहुत ज़्यादा बात भी की जाती रही कि अफ़गानिस्तान की सरज़मीन जो है
وہ پاکستان کے خلاف دہشت گردی کے واقعات میں استعمال ہو رہی ہے۔ اس حوالے سے بہت سارے واقعات ہوئے جس پہ عالمی سطح کے اوپر بھی اس پہ بات کی گئی، لیکن اب ایک بڑی ڈیولپمنٹ آئی ہے اور پاکستان کے موقف کو نہ صرف تسلیم کیا گیا ہے بلکہ افغان طالبان کی طرف سے اس معاملے پہ کچھ اقدامات بھی اور کچھ یقین دہانیاں بھی کروائی گئی ہیں۔ یہ معاملہ ہے کیا؟ بالکل جی، آپ کو بتائیں کہ پاک بھارت جنگ اور اس سارے لائم لائٹ میں ایک اہم خبر جو ہم دیکھ رہے تھے کافی پیچھے رہ گئی تھی، اور کیونکہ پاک بھارت جنگ اس میں زیادہ جو ہے ڈومینیٹ کر چکی ہوئی تھی، تو آپ کو بتائیں کہ پاک افغانستان تعلقات میں بہتری کے حوالے سے ایک اہم پیش رفت ہوئی ہے، اور پاکستان کا جو ایک موقف تھا کہ افغانستان کی جو سرزمین، افغانستان سے پاکستان کی سرزمین پر دہشت گردی کے لیے جو ہے اقدامات کیے جا رہے ہیں، تو آپ کو بتائیں کہ اس موقف کو تسلیم کیا گیا ہے اور افغانستان کی جانب سے، اور باقاعدہ جو کریک ڈاؤن کا سلسلہ ہے وہ شروع کر دیا گیا ہے ان تمام عناصر کے خلاف جو پاکستان میں دہشت گردی پھیلا رہے تھے، اور اسپیشلی ٹی ٹی پی کی اگر بات کی جائے تو ایک جو ہے بھاری کریک ڈاؤن کیا گیا ہے افغان حکومت کی جانب سے۔ تقریباً مارچ سے ہی یہ سلسلہ جاری تھا ملاقاتوں کا، اور پھر اپریل میں جو وزیر خارجہ اسحاق ڈار ان کی جانب سے دورہ کیا گیا افغانستان کا، جس کے بعد چیزیں کافی زیادہ جو ہے دونوں کے درمیان چیزیں نارمل ہوتی جا رہی تھیں، اور اس کے ساتھ ساتھ آپ کو یہ بھی بتائیں کہ افغانستان کی جانب سے جب اس موقف کو انڈورس کیا گیا اور باقاعدہ اقدامات سٹارٹ کیے، تو پھر پاکستان کی جانب سے بدلے میں جو ٹریڈ سینکشنز تھیں افغانستان پر ان میں بھی ہم نے دیکھا کہ وہ ختم کی ہیں، اور اسپیشلی جو افغانستان کے جو امپورٹرز تھے ان پر یہاں پاکستان میں جو بینک گارنٹی کے حوالے سے جو ایک کنڈیشن تھی وہ بھی ختم کر دی گئی ہے اس کے بعد، اور اس سارے معاملے پر یقیناً دونوں ممالک کے دو طرفہ تعلقات میں بہتری آنے کے باعث جو ہے خطے میں یہ ایکسپرٹس کی جانب سے ایک اوپینین ہے کہ پورے ریجن میں اسٹیبلٹی بڑھے گی۔ اس کے ساتھ ساتھ چائنا نے کہا جا رہا ہے کہ ایک بہترین کردار ادا کیا ثالثی کا، ابھی بھی یہ گزشتہ دنوں میں جو ٹرائی لیٹرل میٹنگز ہوئی ہیں چائنا میں، تو تینوں ممالک کے درمیان جو تجارت پر خصوصی جو ہے بات چیت کی گئی ہے اور بڑھانے کے حوالے سے اتفاق کیا گیا ہے تجارت کو۔ اس کے علاوہ آپ کو یہ بھی بتائیں کہ اس میٹنگ کے دوران افغانستان اور پاکستان کی جانب سے جو ڈپلومیٹک ریلیشنز ہیں ان کو مزید اپ گریڈ کرنے کے حوالے سے بات کی گئی ہے۔ دونوں ممالک ایک دوسرے کے ملکوں میں سفیر بھیجیں گے اپنے، اور باقاعدہ اس پروسیس کا بھی آغاز کر دیا جائے گا، لیکن اوبیسلی ایک پراپر چینل کے تھرو یہ پروسیس ہوتا ہے، پراپر پروسیجر کو فالو کر کے، رولز کو فالو کر کے کیا جاتا ہے، تو وہ ایک تھوڑا ٹائم اس میں لگے گا، لیکن یہ ایک خوش آئند بات ہے پاکستان کے لیے کہ افغانستان کے ساتھ جو تعلقات ہیں وہ بہتری کی جانب گامزن ہو رہے ہیں، کیونکہ افغانستان کی جانب سے پاکستان کا جو موقف تھا اس کو بھرپور طریقے سے نہ صرف انڈورس کیا بلکہ اس پر اقدامات بھی کر رہے ہیں۔ اس کے ساتھ آپ کو یہ بھی بتائیں کہ اور بھی دیگر کچھ ممالک ہیں جو افغانستان کے ساتھ اپنے تعلقات بہتری کی طرف لانے کے حوالے سے جو ہے اقدامات کر رہے ہیں، جن میں ترکی اور رشیا بھی شامل ہے۔ دوسری جانب انڈیا کی جانب سے بھی تیزی سے معاملات جو ہے بہتر کرنے کے حوالے سے جو اقدامات کیے جا رہے ہیں۔ آج ہی بلکہ ویزا کے حوالے سے ایک خبر سامنے آئی کہ بھارت کی جانب سے جو افغانیوں کے ویزے تھے وہ ریزیوم کر دیے گئے ہیں، جو کہ کافی ٹائم سے ختم کر دیے گئے تھے، تو یہ ایک اچھی خبر ہے، ہم نے سوچا آپ کے ساتھ شیئر کریں۔ بہت شکریہ آمنہ۔ یہ معاملہ بالکل اس پہ اپریشیٹ اس لیے بھی کرنا چاہیے کہ پاکستان کا ہمیشہ سے یہ موقف رہا ہے کہ پاکستان بذات خود دہشت گردی کی زد میں رہا ہے، اور پاکستان نے دہشت گردی کے خلاف اس جنگ میں نہ صرف سویلین کی بلکہ جو عسکری سائڈ پہ بھی جو ہے وہ بے بہا قربانیاں دی ہیں۔ وہیں پہ اب افغان طالبان نے پاکستان کے اس موقف کو تسلیم کیا ہے، جس سے ایک سائن یہ بھی ہے کہ پاکستان اس ریجن میں بہت تیزی کے ساتھ امن کے قیام کے لیے کوششیں کر رہا ہے۔ وہیں پہ دوسری جانب اگر ہم بات کریں انڈیا کی، تو انڈیا کے حوالے سے ہم ایک سٹوری کے اوپر ورکنگ کر رہے ہیں۔ نیکسٹ ویڈیو میں ہم آپ کو یہ ضرور بتائیں گے کہ انڈیا آنے والے کچھ ماہ میں کیا خدشات ہیں، انڈیا کی کتنی ریاستیں الگ ہو سکتی ہیں، اور وہاں پہ کتنی علیحدگی پسند تحریکیں چل رہی ہیں۔ ایک خبر اور بھی ہے، اور وہ خبر یہ ہے کہ بھارت نے یہ کوشش کی کہ پاکستان کا نام گرے لسٹ میں آ جائے، اور اس کے لیے انہوں نے بڑی لابنگ کی، اور باقاعدہ طور کے اوپر بھارت نے پاکستان کے لیے ورلڈ بینک کے جو 20 ارب ڈالر کے منصوبے کی بھی مخالفت کی، اور آئی ایم ایف کی امداد پر اعتراض کر کے اپنی خوفزدگی ظاہر کی، اور یہ کہا نریندر مودی کے حوالے سے ایک متنازع بیان بھی دیا گیا کہ میری نسوں میں خون نہیں سندور بہتا ہے۔ تو یہ وہی سندور ہے جس کی قیمت انہوں نے پھر بعد میں ادا کی ہے رافیل گرا کے۔ اچھا، رافیل کے حوالے سے ایک کہانی آپ کو آخر میں ضرور سنائیں گے
बड़ी इंटरेस्टिंग है। अच्छा, फिर उसके बाद दिफाई माहिरीन जो हैं वो ये भी कहते हैं कि पाकिस्तान को निशाना बनाने वाली भारतीय कार्रवाइयाँ न सिर्फ पाकिस्तान बल्कि दीगर ममालिक के लिए भी खतरा हैं। भारतीय दिफाई तज्जियाकारों के हवाले से उन्होंने भी इस मामले के ऊपर जो है वो ये कहा है, और फिर इस पर पाकिस्तान ने भरपूर जवाब दिया और अब भारतीय पॉलिसी साज अपनी नाकामी को जो है वो तस्लीम कर रहे हैं। अब आते हैं सबसे इंटरेस्टिंग खबर के ऊपर, और वो सबसे इंटरेस्टिंग खबर ये है कि जहाँ पे नरेंद्र मोदी के ऊपर नहुसत जो है वो हमने देखी कि वो है उस पर नहुसत छाई हुई है, और राफेल गिरे, वहीं पे जो फ्रांस के सदर हैं वो भी गिरे हैं, और इंटरनेशनल मीडिया ने तो खबर ये दी जी कि उनको थप्पड़ मारा गया है, और लेकिन उनकी अहलिया ये कह रही हैं जी कि उनके मुंह के ऊपर दस्ते शफकत रखा गया है, लेकिन अब ये नहीं पता कि वो दस्ते शफकत था या दर्द तो वो फ्रांसीसी सदर ही बता सकते हैं कि ये दस्ते शफकत था या थप्पड़ मारा गया। लेकिन एक चीज़ मैं आपको बताऊं कि ये फ्रांस का जो ये त्यारा है जो फाइटर जेट है, इसकी पाकिस्तान एयरफोर्स ने भी तारीफ़ की है, और ये ज़ाहिर बात है कि हमारे यहाँ आम तौर के ऊपर ये जुमला ज़रूर बोला जाता है कि रेस जो है वो गाड़ियाँ नहीं चलाने वाले जीतते हैं, तो ना